नाज़रीन आदाब एवन टीवी में आप तमाम का खैर मकदम है। बारगाह हज़रत खुतबे रैचूर के सदरनशीन व मुतवल्ली मौलाना तैयब शाह अशरफ रज़ा हुसैनी अल अशरफी ने साबिक़ा वक्फ़ ऑफिसर सैयद क़बूलुल्लाह हुसैनी अफसर के साने इर्तिहाल पर अपने गहरे रंज का इजहार किया। इस सिलसिले में आज सदरनशीन ने मुझे फ़ोन किया तो मुझे वो पुराना ज़माना याद आ गया और मुझे ऐसे लगने लगा कि अब पीछे अफसर साहब का फ़ोन भी आएगा। पता नहीं क्यों ऐसे लग रहा है कि अफसर साहब अभी हमसे जुदा नहीं हुए। दरअसल लॉकडाउन के दिनों में जब रमज़ानुल मुबारक आया था तो उस वक्त हमने एक खुसूसी प्रोग्राम A1 टीवी पर नशर किया था। हमारे टेलीविज़न चैनल के लिए हमने ये प्रोग्राम नूर रमज़ान बनाया था। गुज़िश्ता 2 सालों में हमने ये प्रोग्राम बहुत ही दिलचस्पी से बनाया था और इस प्रोग्राम का सारा क्रेडिट अफसर साहब को जाता है। उन्होंने इस तरफ हमें तरगीब दिलाई थी और वही उलमा इकराम से और सदरनशीन से इस सिलसिले में गुफ्तगू किया करते थे और जब इसकी रिकॉर्डिंग होनी होती थी या तो वो पहले मुझे फ़ोन करते थे या फिर सदरनशीन मुझे फ़ोन करते थे। उनके फ़ोन के बाद सदरनशीन साहब का फ़ोन आता था या फिर सदरनशीन साहब के फ़ोन के बाद उनका फ़ोन आता था। यही वजह है कि आज जब हज़रत सदरनशीन ने मुझे फ़ोन किया तो मुझे ऐसे लगने लगा कि अब कुछ ही लम्हात में अफसर साहब का भी फ़ोन आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता था, ऐसा नहीं हुआ। बहरहाल हज़रत सदरनशीन की बातें एक सनद मानी जाती हैं, उनकी ज़ुबानी ही आप मुलाहिज़ा कीजिए कि उनके क्या ख़यालात हैं अफसर साहब के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। A1 टीवी के नाज़रीन इकराम, आज मैं ऐसे वक्त पर आपसे मुखातिब हूँ कि रायचूर की आवाम, रायचूर की मिल्लत गम और अंदोह की कैफियत में है। जनाब सैयद क़बूलुल्लाह हुसैनी साहब अफसर, मौज़िफ़ वक्फ़ ऑफिसर, एक अरसे दराज से दफ्तर औक़ाफ़ से वाबस्ता रहकर वजीफ़ा याब होने के बावजूद भी फिर औक़ाफ़ी मामलात में एक गाइड की तरह मुख्तलिफ़ कमेटियों और मुतवल्लियान को रहबरी फरमाते थे। उन्होंने अपनी ज़िंदगी औक़ाफ़ी उमूर में और वक्फ़ इदारों की तरक्की में के लिए वक़्फ़ कर दी थी। दक्कन की मशहूर मारूफ दरगाह खुतबे रायचूर हज़रत सैयद शाह शमसा आलम हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह का मैं नोटिफाइड मुतवल्ली हूँ और सदरनशीन भी हूँ। उन्होंने मुझे कदम कदम पर रहनुमाई फरमाई कि बहैसियत मुतवल्ली औक़ाफ़ी इदारे की तरक्की और इसके जायदाद की हिफाजत किस तरह की जा सकती है। उनका इंडिया ये मुझे नज़र आता था कि मुतवल्ली की ड्यूटी सिर्फ़ ये है कि औक़ाफ़ी जायदाद का तहफ़्फ़ुज़ करें और फिर उसको डेवलप करें, उसको तरक्की दें। औक़ाफ़ी जायदाद अल्लाह की अमानत है, उसका कोई मालिक नहीं है सिवाय अल्लाह ताला के। मुतवल्ली हो, वक्फ़ ऑफिसर हो या वक्फ़ बोर्ड के आला अहदेदारान हो, वो भी उसके मालिक नहीं हैं, सिर्फ निगरान हैं, मुंतज़िम हैं, मैनेजमेंट चला सकते हैं और उसका फ़ायदा अवाम नास तक पहुँचा सकते हैं। ये अफसर साहब की तालीम थी। मैंने औक़ाफ़ी उमूर में उनसे बहुत कुछ सीखा और हासिल किया। कल सुबह में बारगाह हज़रत खुतबे रायचूर के क़ानूनी मुशीर जनाब सैयद जावेद हक साहब ने बड़े अफसोस के साथ इत्तला दी कि सुबह में अफसर साहब हैदराबाद के दवाखाने में, हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज जो थे, बिल्कुल एक नाजुक कैफियत से वो गुज़र रहे हैं, सख्त दुआओं की ज़रूरत है। मुझे बहुत अफसोस हुआ कि एक हमारा मोहसिन, हमारा एक रहनुमा, मिल्लत का दर्द रखने वाली शख्सियत का वक्त दुनिया से जाने का करीब आ गया है। मैंने दुआएं की हज़रत खुतबे रायचूर की बारगाह में कि परवरदिगार आलम हज़रत खुतबे रायचूर के वसीले से उनके लिए जो खैर हो सकता है परवरदिगार खैर करे। फिर कल दोपहर में इत्तला आई कि उनको वापस लाया जा रहा है मज़ीद रायचूर में किसी दवाखाने में इलाज करने के लिए। रिम्स में शायद उनको शरीक भी कर दिया गया था। फिर तकरीबन असर से पहले इत्तला आई कि ऐसी मोतबर शख्सियत इस दुनिया से उड़ गई है। मेरी गम और अंदों की कैफियत जाहिर नहीं कर सकता था मैं किसी से। ऐसी कैफियत मुझे भी सन्नाटा छा गया मेरे दिल पर। फ़ौरन मैं उनके घर पे हाजिर हुआ। उनकी मैयत को देखा तो ऐसा मालूम हुआ कि एक मोतबर इंसान, मिल्लत का सरमाया, मिल्लत की खिदमत करके थक हार कर आराम से सो गया।
بعض شخصیتیں ایسی ہوتی ہیں جو صرف اپنے لیے جیتے ہیں وہ لوگ، بعض شخصیتیں ایسی ہیں جو صرف اپنے خاندان کے لیے جیتے ہیں، بعض اہم شخصیتیں ایسے ہوتے ہیں جو ملت کے لیے زندگی گزارتے ہیں، ملت کی ترقی اور فلاح و بہبود کے لیے اپنی زندگی وقف کر دیتے ہیں۔ ایسے ہی افراد میں جناب افسر صاحب کا شمار ہوتا تھا۔ ملت کے لیے ان کے دل میں درد اور ملت کو، سماج کو اوپر اٹھانا ان کا ایک نظریہ تھا، ایک انڈیا تھا ان کا۔ اور سب سے اہم چیز جو میں ان کے اندر محسوس کرتا تھا، صبر اور تحمل کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا۔ لوگ مخالفت کی باتیں بھی اگر کرنے لگیں تو صرف مسکرا کر اس کو نظر انداز کر دیتے تھے افسر صاحب، اور اپنا کام کیے جاؤ، بس کیے جاؤ، اپنا کام کرتے رہتے تھے۔ دفتر اوقاف میں کئی ایسے معاملات آتے تھے میرے سامنے۔ 2008 سے میں ان سے وابستہ ہوں، جب سے میں بارگاہ حضرت قطب رائے چور کا متولی ہوا ہوں۔ ایسے دفتر اوقاف میں ایسے لیٹیگیشن، تنازعات پیدا ہوتے تھے۔ بحسن و خوبی مسکرا کر بڑے سلیقے سے پیشانی پر کسی شکن کے بغیر وہ مسائل کو حل کرتے تھے۔ جونیئر وقف آفیسرز جو بعد میں ان کے بعد وقف آفیسر بن کر آئے، جو لوگ، ان کی فائل نکال کر کسی بھی معاملے میں ان کے انڈاسمنٹ، ان کے نوٹ وغیرہ کا مطالعہ کیے بغیر آگے کا کام نہیں کرتے تھے۔ میں نے یہ دیکھا ہے، اور میں نے یہ بھی محسوس کیا ہے اور سنا ہے کہ دفتر اوقاف یعنی وقف بورڈ کے اعلیٰ عہدیداران افسر صاحب کے کرسپانڈنگ اور ان کے نوٹ پٹ اپ کرنے پر متاثر تھے، اور ان سے ان کے فائل دیکھ کر وہ لوگ کام کرتے تھے۔ دفتر اوقاف میں بھی، بنگلور میں بھی ان کے اچھے اثر و رسوخ تھے۔ انہوں نے اپنے اثر و رسوخ کو اپنے ذاتی فائدے کے لیے استعمال کبھی نہیں کیا۔ اداروں کی ترقی، مساجد میں جو تنازعات ہے اس کو حل کر دینا، کمیٹیوں کے تنازعات کو حل کر دینا، کہیں متولیوں کے تنازعات پیدا ہو جائیں تو وہ ان مسائل کو حل کرنا، اور وہاں پہ امن اور شانتی کی کیفیت پیدا کرنا، ماحول کو خوشگوار بنا دینا اداروں میں، یہ ان کا زندگی کا مقصد بن گیا تھا۔ وظیفے کے بعد لوگ ان کے خلاف بھی بہت کچھ بولا کرتے تھے، پیچھے لوگ بولتے ہیں رائچور میں، مگر ہر ایک کا جواب صرف ان کو مسکرانا ان کا جواب تھا۔ صبر اور تحمل کی مثال ایسی میں نے کہیں نہیں دیکھی جس کے افسر صاحب میں تحمل بھرا ہوا تھا۔ اس کے باوجود بھی عاجزانہ مزاج، منکسر المزاج، اور اپنے حسب نسب پر فخر کیے بغیر، حالانکہ وہ سادات میں سے تھے، کبھی انہوں نے فخر کے طور پر یا روب ڈالنے کے لیے عوام پر یہ بات نہیں بتائی کہ میں سادات میں سے ہوں۔ خدمت قوم، ملت کی بھلائی، سماج کی بھلائی ان کی زندگی کا مقصد تھا، اور انہوں نے اپنے اہل و عیال کی ترقی کی پرواہ کیے بغیر ملت کی ترقی کے لیے انہوں نے کام کیا ہے۔ میں نے یہ محسوس کیا۔ میرے ان سے دیرینہ تعلقات ہیں۔ آج میں بارگاہ حضرت قطب رائے چور کا متولی ہوں، 15 سال سے اس بارگاہ کی خدمت کر رہا ہوں۔ میں نے جو ترقیاتی امور وہاں انجام دیے ہیں لوگوں پہ ظاہر ہیں۔ وقف کے قوانین کے تحت کام کرنے والے متولیوں میں سے میں بھی ایک ہوں، مگر آج جو بھی ہوں میں اوقافی معاملات میں مجھے جو معلومات ہیں صرف اور صرف افسر صاحب کی رہنمائی کی وجہ سے ہیں۔ اوقافی معاملات میں میں افسر صاحب کو اپنا استاد تسلیم کرتا ہوں۔ ایسی شخصیت کا دنیا سے اڑ جانا یقیناً ملت کے لیے ناقابل تلافی نقصان ہے۔ وہ جگہ آج بھرتی نہیں ہو سکتی ہے، ایسا نقصان ہو گیا ہے رائچور میں۔ ایک غم اور اندوہ کی کیفیت پورے شہر پہ چھائی ہوئی ہے، ہم محسوس کر رہے ہیں۔ ہر ایک کی زبان پر ہے افسر صاحب چلے گئے، افسر صاحب چلے گئے۔ پروردگار عالم ایسے ملت کی ایک آس کے لیے کام کرنے والی شخصیتیں ہمیں پیدا کرے۔ پروردگار عالم افسر صاحب کی مغفرت فرمائے، ان کے اہل و عیال، ان کی اولاد، بال بچے، سب کو پروردگار صبر کی توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار رائچور کے شہریان میں امن اور شانتی کی کیفیت پیدا فرمائے، اوقافی اداروں کی خوب ترقی ہو۔ افسر صاحب کو اور ایک چیز میں نے دیکھا، آخر میں بات مناسب سمجھتا ہوں بولنا، وقف جائیداد پر جو لوگ ناجائز قابضین رہتے تھے، افسر صاحب نے ان کے لیے سخت رویہ اختیار کیا۔
नाजायज़ काबिज़ीन औक़ाफ़ के इदारों के नाजायज़ काबिज़ीन या जायदादों पर जो लोग कब्ज़ा किए हुए हैं उन कब्ज़ों को बर्खास्त करने में उन्होंने मेहनत, अपनी सर्विस पूरी मेहनत की है। मैंने इसका मुशाहिदा किया, मैं उसका गवाह हूँ। नाजायज़ काबिज़ीन को बर्दाश्त कभी नहीं किया अफसर साहब ने, ना ही उन्होंने अपनी ज़िंदगी में, अपनी सर्विस में किसी वक्फ इदारे का सौदा करके औक़ाफ़ी वक्फ बोर्ड के मंशा और इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ काम किया है। मैंने ये महसूस किया, मैं इसका गवाह हूँ। परवरदिगार आलम ऐसी शख्सियत फिर रायचूर में पैदा फरमाए, उनकी जगह भर्ती हो जाए। मिल्लत का काज, मिल्लत का मकसद रखने वाली शख्सियत आज हमारे अंदर मौजूद नहीं है। ये हमारी मिल्लत का नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है। हैदराबाद कर्नाटक के लिए ये बड़ा नुकसान है। उर्दू के एक नामी गिरामी शख्सियत, उर्दू की काज के लिए काम करने वाली शख्सियत, औक़ाफ़ी इदारों के काज में एक नामी गिरामी शख्सियत, मैदान सहाफ़त में अपना ज़ोर कलम चलाने वाली शख्सियत, मैदान खिताबत में अपनी ज़ुबान का जादू जगाने वाली शख्सियत आज हमारे अंदर मौजूद नहीं है। परवरदिगार उन पर रहम फरमाए, उनके अहले व यार पर रहम फरमाए। आमीन बिजाह सय्यिदुल मुरसलीन अलैहि सलातो व तस्लीम।